हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आप सलातो सलाम की ज़ात अक़दस से वालहाना इश्क था। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि यमन की तरफ से मुझे मोहब्बत की खुशबू आती है, क्योंकि वहाँ मेरा दोस्त अवैस करनी रहता है। आपने फरमाया कि क़यामत के रोज़ हक़ ताला 70,000 फरिश्ते पैदा करेंगे, जिनकी अशकाल ख्वाजा अवैस करनी के जैसी होगी, और उनके जुलूस में ख्वाजा साहब को बिश्त की तरफ ले जाया जाएगा। सारी कायनात ये मंजर देखेगी, मगर कोई शख्स पहचान नहीं पाएगा कि असल ख्वाजा करनी कौन है। अल्लाह ताला ने जिस तरह दुनिया में इनको लोगों से छुपाए रखा, उसी तरह रोज़े क़यामत को भी इनको गैर की निगाहों से दूर और महफूज रखेगा, क्योंकि हक़ ताला का फरमान है कि मेरे दोस्त मेरी क़बा के नीचे रहते हैं, और उसी वजह से उनको कोई पहचान नहीं सकता। ख्वाजा अवैस करनी को मासवाए चंद एक सहाबा कराम के किसी ने भी नहीं देखा। हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम आने से पहले ही इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुके थे। बचपन में ही आप वालिद की शफ़क़त से महरूम हो गए, इसलिए उनको बचपन ही में मेहनत मजदूरी करना पड़ी। आप लोगों के ऊँट उजरत पर चराया करते थे, और उस उजरत से अपना और अपनी ज़ईफ़ और नाबीना वालदा का पेट पाला करते थे। उनके अलावा जो थोड़ी सी रकम बच जाती थी, उनको लोगों में तकसीम कर दिया करते थे। आपकी ज़िंदगी के शबो रोज़ इसी तरह गुजर रहे थे कि यमन तक इस्लाम के नाम लेवा पैदा हो गए। जब आपको इस्लाम और आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक ख़बर मिली, तो आप फ़ौरन इस्लाम ले आए। आपके अंदर नूरे हिदायत की शम्मा तो खुदा ने पहले से ही रोशन कर रखी थी। ऐलान नबूवत और इशाअत इस्लाम ने इस शम्मे हिदायत को जिला बख्शी। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने और शैदाई बन गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अवैस करनी को इस्लाम की दौलत से अल्लाह ताला ने खुद रोशनास कराया है, और ये खुदा की रहमत और फजल का एजाज़ है कि वो मेरा नादीदा आशिक सादिक बन गया। ख्वाजा अवैस करनी को कुर्ब रसूल और दीदार हबीब का बड़ा इश्तियाक था, मगर आपको चश्मे बातनी के इशारे से आ हज़रत ने मदीने आने से रोके रखा। उसकी दो वजूहात थी। एक तो ख्वाजा साहब की वालदा ज़ईफ़ और बसारत से महरूम थी, उन्हें अकेला छोड़ना नामुमकिन था। दूसरी, उन पर हर वक्त जज्ब तारी रहता था। उस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाजा साहब को हुक्म दिया कि आप हर वक्त मेरी चश्मे बातिन के सामने हैं, लिहाजा आप मदीने आने की बजाय अपनी वालदा की खिदमत में हमतन मसरूफ़ रहें। ग़ज़वा उहुद में कुफ़ार के हमले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 दांत शहीद हो गए। तमाम मुसलमानों को इस बात का बहुत सदमा हुआ, मगर जिस आशिक़ रसूल ने इस सदमे को हकीकी शक्ल में महसूस किया, उसको दुनिया हज़रत ख्वाजा अवैस करनी के नाम से जानती है। आप फरमाते हैं कि मुझे जब मालूम हुआ कि मेरे आका सरदार दो आलम के 2 दांत मुबारक शहीद हो गए हैं, तो मुझे ये बिल्कुल मालूम न था कि आपके कौन से दांत मुबारक शहीद हो गए हैं, मगर आपकी मवाफ़क़त ने मुझे बेचैन कर दिया। मैंने पहले एक दांत तोड़ा, फिर मुझे ख्याल हुआ कि शायद ये वाला दांत न टूटा हो, फिर दूसरा तोड़ा, फिर तीसरा तोड़ा। ग़रज़ ये कि जूं जुनून मुवाफ़क़त शिद्दत इख्तियार करता गया, मैं दांत तोड़ता चला गया, हत्ता कि सारे दांत तोड़ डाले। अल्लाह ताला को अपने महबूब के इस आशिक़ दिलगीर की ये अदा बड़ी पसंद आई, और उसके लिए केले का दरख्त पैदा किया, क्योंकि टूटे दांतों के साथ सिवाय नरम केलों के और कोई चीज़ खाना मुमकिन नहीं थी। सहाबा कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वक्त विसाल पूछा कि आपका खिरका हम किसको दें। आपने फरमाया कि अवैस करनी को। इस मकसद की बजावरी के लिए सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अली मुर्तज़ा कूफा तशरीफ़ ले गए, और जुम्मे नमाज के खुतबे में कहा, मस्जिद में नजद से ताल्लुक़ रखने वाले जितने लोग हैं सब खड़े हो जाएं। चुनांचे अहले नजद खड़े हो गए। उनसे पूछा गया कि शहर में कोई अवैस करनी नाम का शख्स है। सब ने जवाब दिया कि हम अवैस करनी से बिल्कुल शनासा नहीं हैं। हाँ, अलबत्ता एक दीवाना है जो लोगों से बेजार हो चुका है और हर वक्त वीरानों में रहता है और आबादी की तरफ बिल्कुल नहीं आता। हज़रत उमर और हज़रत अली ने कहा कि वो कहाँ है, हमें उससे मिलवाओ। अर्ज़ की गई कि वो वादी अरना में ऊँट चराता है और रात को रूखी सूखी खाकर सोता रहता है, किसी से बात नहीं करता। वो खाना जो हम लोग खाते हैं उसको पसंद नहीं करता। लोगों को खुश देखता है तो रोता है, और जब लोगों को रोते हुए देखता है तो खुश होता है।
जब हज़रत उमर और हज़रत अली वादी अरना में पहुंचे तो उन्होंने देखा कि ख्वाजा अवैस करनी नमाज अदा कर रहे हैं और उनके ऊँटों को फरिश्ते चरा रहे हैं। जब ख्वाजा अवैस नमाज से फारिग हुए तो हज़रत उमर ने आपको अस्सलाम वालेकुम कहा। जवाब मिला वालेकुम अस्सलाम। हज़रत अली ने आपसे नाम पूछा। जवाब दिया कि मेरा नाम अल्लाह का बंदा है। हज़रत उमर ने कहा कि अल्लाह के बंदे तो हम सब हैं, आप अपना ख़ास नाम बताइए। ख्वाजा साहब बोले कि मेरा नाम अवैस है। हज़रत उमर ने उनका हाथ पकड़कर वो निशान देखा जिसके मुतालिक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र फरमाया था कि वो निशान अवैस की शनाख्त की अलामत होगा। हज़रत उमर ने जब वो निशान अलामत ख्वाजा अवैस के हाथ पर देखा तो उनके हाथ को बोसा दिया और कहा कि ए अवैस करनी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको सलाम भेजा है और साथ ही ये मरका भी इनायत फरमाया है और वसीयत फरमाई है कि आप उम्मत मोहम्मदिया की बख्शिश के लिए दुआ करें। ख्वाजा अवैस करनी ने फरमाया कि ए उमर और अली, आप लोग हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रफ़ीक की ख़ास हैं और मुझसे अव्वला हैं। दुआ तो आप लोग करें क्योंकि आपका मर्तबा खुदा की दरबार में बहुत बुलंद है। हज़रत उमर और हज़रत अली यकज़बां होकर बोले, हम तो दुआ करते हैं मगर आप बमूजब वसीयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत मुसलमा के लिए दुआ फरमाइए। ख्वाजा अवैस करनी ने फिर कहा कि ए उमर और अली, आप गौर कर लीजिए, शायद मैं वो अवैस ना हूँ, वो कोई और हो जिसका जिक्र महबूब खुदा ने फरमाया हो। हज़रत उमर फारूक ने फरमाया कि ए अवैस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके मुतालिक 2 निशान बताए थे और वो दोनों निशान आपके पास मौजूद हैं, लिहाजा हमारी पहचान, शनाख्त और पहुँच बिल्कुल दुरुस्त है। ख्वाजा अवैस ने हज़रत उमर और हज़रत अली से कहा कि लाइए वो खिरका मुझे अता कीजिए ताकि मैं हस्ब हुक्म आका दुआ करूं। जब उनको खिरका दिया गया तो हज़रत उमर और हज़रत अली से कुछ फासले पर चले गए और ज़मीन पर सजदा रेज होकर बारगाह इलाही में अर्ज़ की कि ए खुदावंदे आलम, मैं उस वक्त तक ये खिरका न पहनूंगा जब तक तू सरकार दो आलम की सारी उम्मत को मेरी सिफारिश पर बख्शिश न दे देगा, क्योंकि पैगंबर इस्लाम ने ये मरका मुझे अता किया है और फारूक और मुर्तज़ा ने मुझ तक पहुंचाने के फ़राइज़ अंजाम दिए हैं। अब तेरा काम है, तू मेरी दुआ सुन ले और कबूल कर ले। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अवैस, हमने तेरी दुआ की बरकत से चंद लोगों को तेरी सिफारिश पर बख्श दिया है। आपने फिर अर्ज़ की, या बारी ताला, जब तक तू सबको नहीं बख्शेगा मैं ये खिरका नहीं पहनूंगा। निदा आई, मैंने कई हज़ार फ़र्द बख्श दिए। अर्ज़ की, मौला मैं सबको बख्शवाना चाहता हूँ। अभी ये कह सुन चल रही थी कि हज़रत उमर और हज़रत अली आपके करीब चले गए। आप दोनों को ख्वाजा अवैस करनी ने कहा कि आप लोग यहाँ क्यों आ गए हैं? मेरा और खुदा का सिलसिला जारी था। आप लोगों की आमद न होती तो मैंने उस वक्त तक ये खिरका नहीं पहनना था जब तक अपने आका की सारी उम्मत को न बख्शवा लेता, और मुझे पूरा यकीन था कि हक़ ताला ने मेरी सिफारिश पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के हर फर्द को बख्श देना था। मशहूर सहाबी हज़रत रब्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि जब मैं ख्वाजा अवैस करनी की ज़ियारत को गया तो मैंने उन्हें फजर की नमाज में मशगूल पाया। नमाज से फारिग हुए तो अपने दुरूद व वज़ाइफ में मसरूफ़ हो गए, यहाँ तक कि ज़ोहर का वक्त आ गया। फिर ये कि बाद दीगर तमाम नमाज़ों और ज़िक्र इलाही में ऐसे मगन हुए कि सारी रात गुजर गई। मैं उनका बगौर मुशाहिदा करता रहा। इस तरह 3 दिन गुजर गए। मैंने देखा और हैरान रह गया कि इन 3 दिन और रातों में हज़रत ने न कुछ खाया न पिया, बल्कि इबादत में मशगूल रहे और लम्हा भर के लिए भी आराम नहीं किया। चौथी रात आप थोड़ी देर के लिए सोए और कुछ खाना भी खाया। फिर इस्तग़फ़ार करने लगे कि या इलाही, मैं तुझसे पनाह मांगता हूँ, मैं नींद और भूख के गलबे में मुब्तला हो गया। हज़रत रब्बी कहते हैं कि ख्वाजा अवैस करनी ने रातों की तकसीम की हुई थी। एक रात में सजदा करते तो पूरी रात सजदे में ही गुजार देते, और अगर रुकू करते तो शब भर रुकू की हालत में रहते। किसी रात को क़याम में ही बसर करते। गरज ये कि हर रात को दूसरी रात की तरह जिंदा रखते थे। ख्वाजा अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हज़रत उमर ने पैगाम भेजा कि अगर आपकी इजाज़त हो तो कूफा के गवर्नर को लिखूं कि वो आपका ख़ास ख्याल रखे। ख्वाजा साहब ने जवाब दिया कि मैं खुसूसियत के साथ ज़िंदगी बसर करने के सख्त खिलाफ हूँ। मेरा हाथ हाजत रवा के हाथ में है। मुझे तो बस याद इलाही से गरज है, वो मैं कर रहा हूँ और कोई चीज़ दरकार नहीं। उसके बाद आपने कूफा भी छोड़ दिया
اور کسی اور علاقے میں نکل گئے جہاں آپ کو کوئی تلاش نہ کر سکے۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ حضرت اویس قرنی کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیدار کا شوق اس قدر پیدا ہوا کہ انہوں نے مدینے آنے کا ارادہ کیا۔ اب ادھر انہوں نے ارادہ کیا، ادھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی غزوہ میں شرکت کرنے کے لیے مدینے سے باہر جانا پڑا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے فرمایا کہ میرے جانے کے بعد شاید کوئی مہمان آئے، اگر وہ یہاں آئے تو اس کی خوب خاطر مدارت کی جائے اور ہر طرح سے خیال رکھا جائے، کیونکہ وہ بڑا ہی پارسا انسان ہے، اور میرے آنے تک اس کو روکنے کی کوشش کی جائے۔ اگر وہ نہ رکنا چاہیں تو مجبور نہ کیا جائے، مگر اس کی شکل و صورت یاد رکھی جائے۔ یہ ہدایت دے کر رسالت مآب خود تو غزوہ میں شرکت کے لیے روانہ ہو گئے۔ بعد میں خواجہ اویس قرنی مدینہ تشریف لائے۔ ان کو جب پتا چلا کہ حضور سرور کائنات اس وقت مدینے میں نہیں، تو انہوں نے اسی وقت واپسی کا فیصلہ کیا۔ ان کو روکنے کی بڑی کوشش کی گئی، مگر وہ نہ رکے اور نہ ہی کسی قسم کی خاطر کروائی، بس واپس لوٹ گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ واپس تشریف لائے تو آتے ہی انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے سوال کیا کہ کیا کوئی مہمان آیا تھا؟ ام المومنین نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول، ایک شخص جو کہ یمن سے آیا تھا، اس کی شکل و صورت چرواہوں کے جیسی تھی، آپ کو نہ پا کر وہ ایک لمحہ بھی یہاں نہیں ٹھہرا اور چلا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ عائشہ پتہ ہے وہ کون تھا؟ عرض کی کہ حضور میں بالکل نہیں جانتی۔ فرمایا کہ وہ اویس قرنی تھا، جو میرے دیدار کے لیے یہاں آیا تھا اور دیدار کی حسرت دل ہی میں لے کر واپس چلا گیا، اور وہ ٹھہر بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ اس کی ایک والدہ ہے جو بوڑھی ہے اور آنکھوں سے معذور ہے، اور اس کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے، اس لیے اس کو ہر حال میں واپس جانا تھا۔ اور یہ وہ شخص ہے جو کہ خدا اور اس کے رسول کا سچا چاہنے والا ہے، جس کو صرف ذکر الہی سے غرض ہے اور وہ کسی چیز سے نہ مرعوب ہے نہ متاثر۔ اویس قرنی میرا عاشق ہے اور اللہ اسے محبت کرتا ہے۔ حضرت عائشہ نے جب یہ باتیں سنی تو اس کو خواجہ اویس قرنی کے مقام پر رشک آنے لگا اور فرمانے لگی کہ اے خدا کے حبیب، وہ شخص واقعی کس قدر عظیم ہوگا جس کے زہد و تقویٰ اور عبادت و ریاضت کی تعریف خدا اور اس کا محبوب کرے۔ مشہور تابعی حضرت حرم بن حیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بار خواجہ اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوئی۔ وہ اپنی ملاقات کچھ اس طرح بیان کرتے ہیں۔ خواجہ اویس قرنی کوفہ میں مقیم تھے۔ میں نے آپ کی تعریف سنی، ملاقات کا شوق غالب ہوا اور میں ان کی زیارت کے لیے کوفہ پہنچا۔ لوگوں نے بتایا کہ وہ دریائے فرات پر ملیں گے۔ فرات کے کنارے پر پہنچا تو دیکھا کہ ایک شخص تنہا بیٹھا، دوپہر کے وقت وضو کر رہا تھا اور کپڑے دھو رہا تھا۔ میں اویس قرنی کے اوصاف سن چکا تھا، اس لیے فوراً ہی پہچان گیا۔ ان کا جسم فربا اور رنگ گندمی تھا، سر منڈا ہوا تھا اور داڑھی گھنی تھی، بدن پر بہت بال تھے اور چہرہ بہت بڑا اور محیب تھا۔ صوف کا پاجامہ پہنے ہوئے تھے اور صوف ہی کی ایک چادر جسم پر تھی۔ میں نے قریب پہنچ کر سلام کیا۔ انہوں نے جواب دیا اور میری طرف دیکھ کر کہا کہ اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ پھر میں نے مصافحے کے لیے ہاتھ بڑھایا، لیکن انہوں نے مصافحہ کرنے سے گریز کیا اور اپنے پہلے الفاظ دہرائے کہ اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ مجھے ان کی حالت پر بڑا ترس آیا اور میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ جب میں نے رقت بھرے لہجے میں کہا کہ اویس، خدا تم پر رحمت کرے اور تمہاری مغفرت فرمائے، تو وہ بھی رونے لگے اور مجھ سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ حرم بن حیان، خدا تم پر رحم کرے میرے بھائی، تمہارا کیا حال ہے؟ تمہیں میرا نام و پتہ کس نے بتایا؟ میں نے عرض کیا کہ خدا نے۔ مگر اے اویس، یہ تو بتاؤ کہ تمہیں میرا اور میرے باپ کا نام کیسے معلوم ہوا؟ اس سے پہلے نہ میں نے تمہیں دیکھا ہے نہ تم نے مجھے۔ حضرت اویس نے جواب دیا کہ تمہارا نام مجھے اس نے بتایا ہے جس کے علم و خبر سے کوئی چیز باہر نہیں۔ میری روح نے تمہاری روح کی طرف توجہ کی اور میرے روح نے تمہاری روح کو پہچان لیا۔ مومن کی روحیں ایک دوسرے کو پہچان لیتی ہیں۔ میں نے عرض کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی حدیث مبارک سنائیے تاکہ میں اسے یاد کر لوں۔ حضرت اویس قرنی نے فرمایا کہ میں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شرف صحبت حاصل نہیں کی، البتہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام کو دیکھنے کی سعادت نصیب ہوئی ہے، اور تم لوگوں کی طرح ان کی زبان سے میں نے بھی حضور کی احادیث سنی ہیں، لیکن میں اپنے اوپر یہ دروازہ کھول کر محدث، مفتی اور قاضی کہلانا پسند نہیں کرتا۔ مجھے خود اپنے نفس کے بہت سے کام ہیں،
یہ کہہ کر وہ میرا ہاتھ پکڑ کر رونے لگے۔ میں نے درخواست کی کہ پھر قرآن حکیم کی ہی کچھ آیات سنا دیجیے۔ میرے دل میں آپ کی زبان سے قرآن سننے کا بے حد اشتیاق ہے۔ میری آپ سے محبت اور عقیدت خدا کے لیے ہے۔ میرے لیے دعا فرمائیے اور کچھ وصیتیں کیجیے۔ میری درخواست سن کر اویس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا اور چیخ مار کر رونے لگے۔ پھر فرمایا میرے رب کا ذکر بلند ہے، اس کا قول سب سے سچا ہے، اس کا کلام سب سے اچھا ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے ان آیات کی تلاوت کی۔ حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین هو العزیز الرحیم تک پڑھ کر چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئے۔ ہوش میں آئے تو فرمایا حرم بن حیان تمہارا باپ مر گیا، ان قریب تم کو بھی مرنا ہے، کیا خبر جنت میں جائیں یا دوزخ میں؟ ابن حیان آدم فوت ہو گئے، حوا فوت ہو گئی۔ ابن حیان نوح اور ابراہیم خلیل اللہ فوت ہو گئے۔ ابن حیان موسیٰ اور داؤد فوت ہو گئے۔ ابن حیان محمد رسول اللہ فوت ہو گئے۔ ابو بکر صدیق فوت ہو گئے۔ ابن حیان میرے بھائی عمر بن خطاب فوت ہو گئے، اور یہ کہہ کر انہوں نے مغفرت کی دعا کی۔ اس وقت تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھے، اس لیے میں نے کہا کہ خدا آپ پر رحم کرے، عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ تو ابھی فوت نہیں ہوئے۔ فرمایا ہاں، جو کچھ میں نے کہا ہے اگر تم اس کو سمجھو تو خود جان جاؤ گے کہ میں اور تم بھی مردہ ہیں، ہونے والی بات ہو چکی ہے۔ اس کے بعد حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجا، پھر کچھ اور دعائیں پڑھی اور فرمایا کہ حرم بن حیان، میری وصیت یہ ہے کہ کتاب اللہ کو مضبوطی سے پکڑو، اہل اللہ کی صحبت اختیار کرو اور نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہمیشہ درود و سلام بھیجتے رہو۔ میں نے اپنی اور تمہاری موت کی خبر دے دی، آئندہ کسی ساعت موت سے غافل نہ رہنا، واپس جا کر اپنی قوم کو بھی نصیحت کرنا اور ڈرنا۔ خبردار، جماعت کا ساتھ کبھی نہ چھوڑنا، ورنہ بے دین ہو جاؤ گے اور قیامت میں آتش دوزخ کا ایندھن بننا پڑے گا۔ پھر انہوں نے دعا کی کہ الہی، یہ شخص کہتا ہے کہ اس کو تیرے لیے مجھ سے محبت ہے اور اس نے تیرے ہی لیے مجھ سے ملاقات کی، اس لیے خدا مجھے توفیق دے کہ میں جنت میں اس کا چہرہ پہچان جاؤں اور دارالاسلام میں میری اس کی ملاقات ہو۔ وہ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہے اس کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، اس کو قناعت عطا کر اس کو اپنی نعمتوں کا شکر گزار بنا اور اس کو جزائے خیر دے۔ دعا کے بعد اویس قرنی نے مجھ سے فرمایا کہ اے حرم بن حیان، اب میں تجھے اللہ کے سپرد کرتا ہوں، آج کے بعد میں تم کو نہیں دیکھوں گا، مجھے شہرت پسند نہیں ہے، گوشہ خلوت ہی میرا رفیق ہے، آئندہ مجھے تلاش کرنے کی کوشش مت کرنا، مجھے ڈھونڈنے میں تم کامیاب نہیں ہو سکو گے، میں تمہیں ہمیشہ یاد رکھوں گا اور تم مجھے یاد رکھنا، میرے لیے دعائے خیر کرتے رہنا۔ اچھا۔